600 साल एक ऐसी सल्तनत जिसने 3 बर्रे आज़मों पर हुक्मरानी की, यूरोप, एशिया और अफ्रीका। जहां मुख्तलिफ ज़बानें बोली जाती थीं, मगर एक निज़ाम था। जहां मुख्तलिफ कौमें रहती थीं, मगर एक कानून था। जहां इंसाफ था, जहां ताकत थी, और सबसे बढ़कर एक इत्तेहाद था। यह कोई आम रियासत नहीं थी, यह एक मुकम्मल निजाम था। मगर फिर वक्त बदला। वही सल्तनत जो कभी दुनिया की सबसे बड़ी ताकत थी, आहिस्ता आहिस्ता कमजोर होने लगी और आखिरकार तारीख का हिस्सा बन गई। वाल आज भी वही है। आखिर ऐसा क्या हुआ कि सल्तनत उस्मानिया टूट गई? ये कहानी शुरू होती है एक छोटे से कबीले से। उस्मान अव्वल, एक ऐसा रहनुमा जिसके पास ना बड़ी फौज थी, ना बेशुमार दौलत, मगर उसके पास एक चीज थी, एक विजन, एक ऐसा ख्वाब जिसमें एक मजबूत, मुनज़्ज़म और इंसाफ पर मबनी रियासत थी। वो जानता था कि सल्तनतें सिर्फ तलवार से नहीं बनती, बल्कि उसूलों से बनती हैं। इसी सोच के साथ उसने एक बुनियाद रखी। ये बुनियाद छोटी थी, मगर मजबूत थी। वक्त के साथ ये बुनियाद फैलती गई। छोटे छोटे इलाके फतह हुए और हर फतह के साथ इतिमाद बढ़ता गया। ये सिर्फ जमीन का फैलाव नहीं था, ये एक नजरिए का फैलाव था। फिर आया वो लम्हा जिसने तारीख का रुख बदल दिया। कुस्तुनतुनिया, एक ऐसा शहर जो सदियों से नाकाबिले तस्खीर समझा जाता था। ऊंची दीवारें, मजबूत किले और बेशुमार, जिसने नामुमकिन को मुमकिन बनाने का फैसला किया। ये जंग आसान नहीं थी। महीनों तक मुहासरा जारी रहा, हर दिन एक नया चैलेंज। मगर मेहमेद सेकंड ने हार नहीं मानी। उसने नई हिकमत अमली अपनाई, जहाजों को खुश्की पर से गुजारा और दुश्मन को हैरान कर दिया। आखिरकार कुस्तुनतुनिया फतह हो गया। ये सिर्फ एक शहर की फतह नहीं थी, ये एक ऐलान था कि अब एक नई ताकत दुनिया के सामने आ चुकी है। इसके बाद सल्तनत उस्मानिया तेजी से फैलने लगी। यूरोप के कई इलाके, एशिया के बड़े हिस्से और अफ्रीका के खित्ते सब इस सल्तनत का हिस्सा बनते गए। फिर आया वो दौर जिसे तारीख सुनहरी दौर के नाम से जानती है, सुलेमान द मैग्निफिसेंट। इस दौर में सल्तनत अपनी बुलंदी पर थी, कानून मजबूत था, हत्ता कि सुल्तान भी कानून के ताबे था। अदालतें इंसाफ देती थी और अवाम को तहफ्फुज़ हासिल था। फौज दुनिया की सबसे ताकतवर फौजों में से एक थी, जो डिसिप्लिन और वफादारी की मिसाल थी। मईशत मजबूत थी। तिजारत यूरोप से लेकर एशिया तक फैली हुई थी। इल्म और तालीम को अहमियत दी जाती थी। मदारिस, लाइब्रेरियां और इल्मी मराकिज हर तरफ मौजूद थे। ये एक ऐसा निजाम था जहां दीन और दुनिया दोनों का तवाजुन था। मगर ये तवाजुन हमेशा कायम न रह सका। सुलेमान के बाद आहिस्ता आहिस्ता सब कुछ बदलने लगा। ऐसे हुक्मरान आए जो तख्त के हकदार तो थे, मगर क़ियादत की नहीं। फैसले कमजोर होने लगे और मसाइल बढ़ने लगे। महल्लात में ऐशो इशरत बढ़ गई और अवाम से फासले बढ़ गए। वही निजाम जो कभी मजबूत था, अब अंदर से खोखला होने लगा। मिस्री फौज जो कभी सल्तनत की सबसे बड़ी ताकत थी, वक्त के साथ बिगाड़ का शिकार हो गई। डिसिप्लिन,
ختم ہو گیا، رشوت عام ہو گئی۔ وہی فوج جو سرحدوں کی حفاظت کرتی تھی اب سیاست میں مداخلت کرنے لگی۔ یہ اندرونی کمزوری سلطنت کے لیے سب سے بڑا خطرہ بن گئی۔ ادھر دنیا بھی بدل رہی تھی۔ یورپ میں سائنسی انقلاب آیا، پھر صنعتی انقلاب، نئی مشینیں، نئے ہتھیار اور نئی ٹیکنالوجی۔ جنگ کا انداز بدل گیا، مگر سلطنت عثمانیہ پرانے طریقوں پر قائم رہی۔ جہاں یورپ آگے بڑھ رہا تھا، یہ پیچھے رہ گئی۔ یہ فرق ہر گزرتے دن کے ساتھ بڑھتا گیا۔ پھر آیا سب سے بڑا امتحان، ورلڈ وار 1، ایک ایسی جنگ جس نے پوری دنیا کو ہلا کر رکھ دیا۔ سلطنت عثمانیہ نے اس جنگ میں حصہ لیا، مگر حالات اس کے خلاف تھے۔ معیشت کمزور تھی، فوج تھکی ہوئی تھی اور دشمن طاقتور۔ جنگ کے دوران سلطنت کو مسلسل نقصان اٹھانا پڑا۔ ہر محاذ پر دباؤ بڑھتا گیا۔ آخرکار شکست ہو گئی۔ یہ شکست صرف ایک جنگ کی ہار نہیں تھی، یہ ایک سلطنت کے خاتمے کی شروعات تھی۔ اس کے بعد دشمن طاقتوں نے منصوبہ بنایا۔ برطانیہ اور فرانس نے مسلم دنیا کو تقسیم کر دیا، سرحدیں کھینچی گئیں اور نئے ممالک بنائے گئے۔ مشرق وسطیٰ کا نقشہ بدل دیا گیا۔ ادھر عرب علاقوں میں بھی بغاوت شروع ہو گئی۔ وہی لوگ جو کبھی سلطنت کا حصہ تھے اب آزادی چاہتے تھے۔ یہ اندرونی بغاوت سلطنت کی زوال کو مزید تیز کر گئی۔ پھر ایک آخری موڑ آیا، مصطفیٰ کمال اتا ترک۔ انہوں نے ایک نئی سوچ پیش کی، ایک ایسا نظام جو پرانی روایات سے مختلف تھا۔ 1922 سلطنت کا خاتمہ کر دیا گیا، اور پھر 1924 خلافت بھی ختم کر دی گئی۔ یہ صرف ایک حکومت کا خاتمہ نہیں تھا، یہ ایک دور کا اختتام تھا۔ ایک ایسا نظام جو 600 سال تک قائم رہا، اب صرف تاریخ کا حصہ بن چکا تھا۔ آج جب ہم اس تاریخ کو دیکھتے ہیں تو ہمیں ایک حقیقت سمجھ آتی ہے، زوال کبھی اچانک نہیں آتا، یہ آہستہ آہستہ آتا ہے۔ جب اصول چھوڑ دیے جائیں، جب علم کو نظر انداز کیا جائے، جب اتحاد ختم ہو جائے۔ تاریخ ہمیں ایک واضح پیغام دیتی ہے، طاقت صرف جنگ سے نہیں آتی، طاقت علم سے آتی ہے، اتحاد سے آتی ہے اور انصاف سے آتی ہے۔ اگر ہم نے یہ سبق نہ سیکھا تو کل ہماری کہانی بھی ایسی ہی سنائی جائے گی۔